पिछली बार मैंने आपको पंडित रामचंद्र जी की 7 पीढ़ियों के बारे में बताया था। ये 7 पीढ़ियाँ तकरीबन 175 साल का वक्फा जो है उसको कवर करती हैं। मैंने इसमें बहुत सारे लोगों के नाम बताने की कोशिश की, उनके बच्चों के नाम बताने की कोशिश की। जो जितनी भी पीढ़ियाँ थीं दर्जा बदर्जा उनको बताता रहा। हो सकता है किसी जगह मैंने गलती कर दी हो, किसी बच्चे का नाम या किसी रिश्तेदार का नाम मैं ठीक ना बता सका हूँ। जहाँ भी ऐसा हुआ है मैं उन सब बच्चों से क्षमा चाहता हूँ। आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि हमने मलखांवाला क्यों छोड़ा या हमें मलखांवाला क्यों छोड़ना पड़ा। मुझे 2 शेर याद आ रहे हैं। पहला कि बागबां ने आग दी जब आशियाने को मेरे, जिन पे था तकिया वही पत्ते हवा देने लगे। और दूसरा शेर है कि 2-4 दिन की बात कहाँ, अब तो उम्र भर लो हमसे आशियाँ गया और आशियाँ से हम। मलखांवाला हमारे लिए, हमारे पूर्वजों के लिए, हम बच्चों के लिए एक आशियाना था। उस वहाँ से हमें निकाल दिया गया। ये क्यों और कैसे हुआ? 1945 के बाद अंग्रेज़ों ने ये महसूस किया कि उनको हिंदुस्तान छोड़ना होगा। इसलिए उन्होंने ये फ़ैसला किया कि हिंदुस्तान को आज़ादी दे दी जाए। उस वक़्त पॉलिटिकल पार्टीज़ में 2 पार्टियां थीं, कांग्रेस और मुस्लिम लीग। कांग्रेस देश का विभाजन नहीं चाहती थी। मुस्लिम लीग, जिनके रहनुमा मोहम्मद अली जिन्ना थे, वो चाहते थे कि जिस जगह पर मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है वो हिस्से अलग कर दिए जाएं और उनको पाकिस्तान कहा जाए और वो अलग मुल्क का बन जाए। मिस्टर जिन्ना ये नहीं चाहते थे कि जो हिस्सा पाकिस्तान में जाता है वहाँ की हिंदू आबादी बाहर चली जाए। लेकिन शायद उनकी ये जो ख्वाहिश थी ये ज़मीन पर पूरी नहीं हुई। सन 46 में 46 में तकरीबन अगस्त सितंबर 46 से हमें ऐसा महसूस होने लगा जैसे गांव में कुछ 2-4 बाहर के मौलवी आए हुए हैं और वो जो गांव का मुसलमानों की अक्सरियत वाला इलाका है उसमें लोगों को लाठी चलाने और ऐसी ट्रेनिंग देने की कोशिश कर रहे हैं। हमने उनको देखा भी, लेकिन देखने के बाद भी हमें ये महसूस कभी नहीं हुआ कि शायद हमें अपने घरों से जाना ही पड़ेगा। आहिस्ता आहिस्ता ये जो ट्रेनिंग थी ये बढ़ती गई। 47 के शुरू में कुछ जुलूस निकलने लगे जिनमें मुसलमानों ने भी जुलूस निकाले और वहाँ मुस्लिम लीग ने जुलूस निकालने के बाद काफ़ी नारेबाजी की। लेकिन ये जुलूस जितने भी निकलते रहे ये पुरअमन रहे। कहीं किसी किस्म की कोई भी आपस में झड़प हिंदू और मुसलमानों की नहीं हुई, क्योंकि मेजर अमरनाथ जी जो इस वक्त लेफ्टिनेंट कर्नल बन चुके थे वो
गांव में आए थे तो कुछ जो शरारती तबके थे उन्होंने शायद महसूस किया कि वो जाते हुए कोई बड़ा हथियार छोड़ गए हैं। 47 के शुरू में जब ये फ़ैसला हो गया कि 15 अगस्त 16 अगस्त तक हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो हिस्से हो जाएंगे और अलग अलग बना दिए जाएंगे, तो कौन सा हिस्सा पाकिस्तान में जाएगा और कौन सा हिस्सा हिंदुस्तान में होगा उसका अभी तक किसी को पता नहीं था। लेकिन ये उम्मीद की जाती थी कि हमारा ज़िला जो सियालकोट ज़िला है, जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत है, वो पाकिस्तान में जाएगा। जैसा मैंने कहा, किसी को ये उम्मीद नहीं थी कि पाकिस्तान से हिंदुओं को निकाल दिया जाएगा। जब ये अनाउंस कर दिया गया कि 15 अगस्त को हिंदुस्तान को आज़ादी दी जाएगी, तो एक कमीशन मुकर्रर किया हुआ था जो रेडक्लिफ के नाम से मशहूर था। रेडक्लिफ एक ब्रिटिश लॉयर थे, वकील थे, जिन्होंने कभी हिंदुस्तान नहीं देखा था। उनको बताया गया कि आप ये बताओ कि कौन से हिस्से पाकिस्तान में जाएंगे और कौन से हिस्से हिंदुस्तान में जाएंगे। तो उन्होंने पंजाब में एक लाइन ड्रा की और दूसरी तरफ बंगाल में दूसरी लाइन खींच दी। ये लाइनें उन्होंने अपने अंदाजे से बनाई थी, पता नहीं था कि कौन सा हिस्सा किसको जाएगा। 17 अगस्त को ये लाइनें ग्राउंड के ऊपर बता दी गई कि ये हिस्से, ये डिस्ट्रिक्ट जो हैं ये हिंदुस्तान में होंगे और ये डिस्ट्रिक्ट पाकिस्तान में होंगे। उसके बाद चारों तरफ जो इलाके पाकिस्तान में जा रहे थे, जैसे वज़ीराबाद, गुजरात, रावलपिंडी, सियालकोट, ऐसे जो एरिया थे, लाहौर के एरिया, गुजरांवाला, शेखुपुरा, मुल्तान, ये सारे जितने डिस्ट्रिक्ट ये पाकिस्तान में जा रहे थे, वहाँ कुछ उथल पुथल शुरू हो गई। वज़ीराबाद में बहुत से हिंदुओं को काट डाला गया, औरतों को नंगा करके सड़क के ऊपर उनके साथ रेप किया गया, छोटे मासूम बच्चों को नेज़ों के ऊपर टांग कर जुलूस निकाले गए। ऐसी बर्बरता की जब खबरें बाकी जगह फैलने लगी तो बाकी जगह भी थोड़ी हलचल होने लग गई। हमारे गांव के भी कुछ शरारती तबके थे जिन्होंने ये सोचा कि अब हम भी लूट मार करके हिंदुओं को यहाँ से निकाल दें और इनकी ज़मीनें, जायदाद और सारा जितना भी इनके पास माल बता है उसको इनसे छीन लें। उन्होंने, क्योंकि उनको शक था कि शायद मेजर अमरनाथ जी कोई बड़ा हथियार दे गए हैं, तो उन्होंने चाचा शिवलाल जी को, जो मुसलमानों में बड़े बुज़ुर्ग थे, उन्होंने कहा कि पंडित जी, लोग कह रहे हैं कि आपके घर में एक ऊपर जो ममटी है, जो ऊपर वाली छत है, उसमें एक मशीन गन लगी हुई है। मेरे दादाजी बरकत राम जी का तकरीबन पाकिस्तान बनने से 6 महीने पहले देहांत हो चुका था। चाचा शिवलाल जी हम सब में बड़े थे। उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, हमारे पास कोई ऐसा हथियार नहीं। तो वो जो मुसलमान थे उन्होंने कहा कि ये लड़के जो हैं ये इस बात का यकीन करना चाहते हैं कि आपके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है या ऐसा बड़ा हथियार नहीं। तो चाचा शिवलाल जी ने उनको कहा कि आप हमारे ऊपर वाली जो छत है उसको पूरा देख सकते हैं। जब उन्होंने देख लिया, उनको यकीन हो गया कि उस जगह पे कोई भी बड़ा हथियार नहीं,
تو ان کے حوصلے جو تھے وہ بلند ہو گئے، چونکہ ہمیں پتہ تھا کہ سب سے پہلے جو ہمارے گھر ہیں، جو گلی ہمارے گھر کی طرف آتی ہے، جس میں چاچا شیولال جی، ہمارے دوسرے جو چھوٹے دادا جی تھے چونی لال جی، ان کا اور ہمارا گھر شامل تھا، ہم کو پتہ تھا کہ سب سے پہلا حملہ اس طرف ہوگا۔ تو اس لیے جو ہی ہم کو یہ شک ہونا شروع ہوا، ہم جا کر کسی ایسے گھر میں چھپ جاتے تھے جہاں ان کو یہ پتہ نہ چلے کہ ہم کہاں چھپے ہوئے ہیں، تاکہ وہ اگر ہمارے گھروں کو لوٹنا چاہیں تو لوٹ کے چلے جائیں، لیکن کم از کم ہماری جانیں بچ جائیں۔ ایک دن جب حملہ ہوا تو اس دن بھی ہم اپنے گھر سے باہر چھپے ہوئے تھے، دن کا وقت تھا، اور جب ہم چھپے ہوئے تھے تو ہماری گلی کی طرف ہی جتنے بھی یہ حملہ کرنا چاہتے تھے، جو بلوائی تھے، وہ ہماری طرف ہی آئے، لیکن ہمارا جو چاچا شیولال جی کی جو اوپر والی چھت تھی، اس میں امر سنگھ جو جٹ سکھ تھے، اس نے ایک پسٹل لے کے وہ بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ گلی کو آنے کا راستہ اور اس کے آگے جتنے بھی یہ ہمارے ہندو اور سکھوں کے گھر تھے، اس میں سارے لوگ رہتے تھے، بہت بڑا علاقہ تھا، تو وہ وہاں اوپر بیٹھا ہوا تھا۔ جو ہی انہوں نے گلی کے آگے آنا شروع کیا، اس نے ایک فائر کیا، پھر دوسرا فائر کیا، تو مسلمانوں سے جو ایک دو چار زیادہ معتبر لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ اس مورچے کی طرف مت جاؤ، یہ مورچہ آپ سے اتنی جلدی سر نہیں ہوگا یا قبضے میں نہیں آئے گا، آپ گاؤں کے دوسری طرف چلو۔ میں نے جیسے آپ کو کہا کہ ملکھا والا گاؤں دو حصوں میں بٹا ہوا تھا، آدھے راستے میں بازار جاتا تھا، بازار کی ایک طرف مسلمانوں کا حصہ تھا، دوسری طرف ہندوؤں کا تھا، اور چونکہ جہاں دونوں حصے ملتے تھے وہیں پر ہمارے گھر تھے، تو اس طرف سے نکل کر وہ گاؤں کے دوسری طرف چلے گئے جہاں باقی ہندوؤں کے گھر تھے۔ اس علاقے میں گاؤں کا دوسرا گردوارہ تھا، جتنے بھی اس طرف کے ہندو اور سکھ تھے وہ اس گردوارے میں چھپے ہوئے تھے۔ جب یہ سب لوگوں نے جا کر اس گردوارے کو گھیر لیا، تو ایک جو ان میں سب سے بڑے بزرگ سکھ تھے، وہ گردوارے کے گیٹ کے اوپر، جو تقریباً 10 فٹ اونچا گیٹ تھا، اس کے اوپر کھڑے ہو گئے۔ گردوارے کا گیٹ بند تھا، وہ ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ بے شک آپ ہمیں مار ڈالو، لیکن ہمیں یہ بتا دو کہ ہمارا قصور کیا ہے۔ ان کا اتنا شاید کہنا پورا بھی نہیں ہوا تھا کہ جتنے بھی یہ بلوا کرنے والے کھڑے ہوئے تھے باہر، ان میں سے ایک نے گولی داغی جو ان کی چھاتی میں لگی، اور وہ اوپر سے گر کر نیچے گر پڑے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ ان لوگوں نے اس بزرگ کی لاش کو ٹانگوں کی طرف سے رسی ڈال کر، جو گردوارے کے باہر ایک بہت بڑا پیپل کا درخت تھا، اس سے لٹکا دیا۔ ابھی یہ چل ہی رہا تھا اور امید تھی کہ شاید یہ گردوارے کی جو دیواریں پھاند کر آگے قتل و غارت کریں گے، اتنا ہونے کی سمبھاونا تھی یا شک تھا۔ اسی وقت گاؤں کے کچھ لوگ جو نہر اپر چناب کے کنارے جا کر دیکھ رہے تھے کہ کیا کریں، کیسے ہم اپنے گاؤں کو بچا سکیں، کچھ ہندو اور سکھ نوجوان تھے، انہوں نے ایک فوج کی چھوٹی سی ٹکڑی کو آتے ہوئے دیکھا۔ تاکہ اگر لوگ دائیں بائیں جائیں اور ان کو کہیں کسی طرف سے تکلیف ہو، تو ایک باؤنڈری فورس بنائی گئی تھی
जो इस बात का यकीन करने की कोशिश कर रही थी कि जो भी बाउंड्री के एक तरफ या दूसरी तरफ हैं, किसी तरफ कोई बलवा या कोई शरारत ना हो। बहुत छोटी फौज थी, ये छोटी छोटी टुकड़ियों में गश्त लगाती थी। जिस गश्त को या जिस छोटी टुकड़ी को हमारे गांव के उस नौजवानों ने अपर चनाब के किनारे पर देखा, वो तकरीबन 10-12 जवान थे, उनके पास हथियार थे। तो गांव के ये जो नौजवान थे वो उनके सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए और कहने लगे कि हमारे गांव में चलिए, हमारे गांव में हमला हो चुका है, अगर आप नहीं पहुंचोगे तो पूरा गांव जो है उसको कत्ल कर दिया जाएगा। जो गश्त कमांडर थे, मैं नहीं जानता वो कौन थे, कभी उनसे मुलाकात नहीं हुई। उन्होंने ये मैं जो आपको बता रहा हूँ ये बाद में मैंने जो अपने बुज़ुर्गों और उन लोगों से सुना जिन्होंने उनसे बात की थी। उस गश्त कमांडर ने कहा कि हमारी ड्यूटी पूरा एरिया गश्त लगाने की है, हम गांव को नहीं बचा सकते। तो जो हमारे गांव के वो जो जवान और बुज़ुर्ग थे वो उनके सामने लेट गए और हाथ जोड़कर कहने लगे कि आपको हमारे गांव को बचाना ही पड़ेगा। तो उसी वक़्त वो जो उनकी एक गाड़ी थी जिसमें वो बैठे हुए थे, वो गाड़ी सीधी हमारे गांव में आ गई। गाड़ी के आते ही जब उन्होंने देखा कि पूरे बलवाइयों ने उस गुरुद्वारे को घेर रखा है, तो उन्होंने बाहर ही मशीन गन लगा के हवाई फायर किया, जिससे वो सारे जो जितने भी बलवा करने वाले थे वो तितर बितर हो गए। उनके तितर बितर होते ही उस गश्त कमांडर ने और उन जवानों ने कहा कि जितने भी हिंदू सिख हैं उनको कहिए कि गांव के बाहर आ जाएं, हम उनको जो नज़दीक रेफ्यूजी कैंप जो सियालकोट में है वहाँ तक पहुँचा देंगे। जितने भी ये लोग उनको लाए थे उन सब ने भाग भाग के सबको बताना शुरू किया कि फ़ौज आई है, जल्दी जिस तरह भी हो अगले 10-15 मिनट में आप बाहर आ जाओ ताकि ये लोग आपको ले जाकर रिफ्यूजी कैंप तक पहुंचा दें ताकि आप कत्ल से बच सको। हम भी दूसरों के घरों में छुपे हुए थे, जो कपड़े पहने हुए थे वही कपड़े पहने हुए हम गांव से बाहर निकल आए और सब इकट्ठे होने लग गए। पूरे हिंदू और सिख जो थे गांव में वो सब आकर वहाँ इकट्ठे हो गए। आहिस्ता आहिस्ता जब सब लोग इकट्ठे हो गए तो गश्त कमांडर जो थे उन्होंने कहा कि अब मैं आपको ले चलता हूँ कैंप की तरफ, कुछ जवान आपको हम आपके आगे चलेंगे और कुछ जवान आपके पीछे चलेंगे, बीच में आप सब लोग चलेंगे। आप अंदाज़ा लगाइए कि गांव के कम से कम 2-2.5 हज़ार हिंदू सिख उस तरफ निकल रहे थे सियालकोट की तरफ, पैदल, जो तकरीबन 8 मील का रास्ता था। बच्चे जो भूखे थे, जिन्होंने जो कपड़े पहने हुए थे वही पहन के रखे हुए थे। गांव के लोग जिनके घर में सब जेवरात, खाना सब कुछ घरों में था, वो घर जाकर उनको उठा नहीं सके। जो भी उनके पास पैसा लगता था वो उसको भी नहीं इकट्ठा कर सके। जब हम गांव से बाहर निकले तो मेरे पिताजी ने देखा कि हमारे चाचा जी और चाची जी, मेला देवी जी अभी तक नहीं आए। उन्होंने गश्त कमांडर से कहा कि रुक जाइए, वो दोनों अभी तक नहीं पहुँचे, उनका इंतज़ार करना है। गश्त कमांडर ने कहा मैं 2-4 मिनट रुकूंगा, इससे ज़्यादा नहीं रुकूंगा, क्योंकि पता नहीं वो कब सब लोग जो बलवा करने वाले हैं इकट्ठे होके फिर वो ना आ जाएं और हमारे पास इतने लोग नहीं हैं जो उनका मुकाबला कर सकें। मेरे पिताजी के कहने पर वो थोड़ी देर रुक गए। इतनी देर में एक मुसलमान, जहाँ चाचा शिवलाल जी और चाची मेला देवी जी छुपे हुए थे, उस मुसलमान का नाम था इमाम दीन।
وہ ان دونوں کو لے کے میرے پتا جی کے پاس آیا اور کہنے لگا پنڈت جی یہ آپ کی امانت ہے، لے جائیے، میرے پاس تھی، میں نے سوچا میں آپ تک پہنچا دوں، آپ جلدی نکل جائیے، ایسا نہ ہو کہ کوئی لوگ مجھے دیکھ لیں اور بعد میں مجھے نقصان پہنچائے۔ میرے پتا جی نے کہا کہ آپ جلدی چلے جائیے، امام دین کا شکریہ ادا کیا، اس کو بولا کہ آپ جلدی چلے جائیے، یہاں بھی جتنے بھی ہندو سکھ ہیں سب کے دماغ جو ہیں وہ ہلے ہوئے ہیں، کوئی آپ کے اوپر حملہ نہ کر دے، آپ جلدی سے نکل جائیے۔ اس طرح سے ہم سب لوگ کسی طرح چلتے پھرتے لڑکتے بچوں کے ساتھ، جتنے بھی ماتا پتا تھے، جتنے بھی لوگ تھے، وہ سب گاؤں سے باہر سیالکوٹ کی طرف چل دیے۔ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ جو سردار جی جن کو الٹا پیپل کے درخت پر لٹکا دیا گیا تھا گردوارے کے باہر، ان کا جو چھوٹا سا پوتا تھا وہ اپنی ماں سے پوچھ رہا تھا اور اپنی دادی سے پوچھ رہا تھا کہ دار جی نوں پٹھا کیوں ٹنگیا ہوا ہے، بیکاز وہ جو چھوٹا سا بچہ تھا وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا، اور اس کی دادی، اس بچے کے پتا، اس بچے کی ماں اور باقی پریوار جو تھا وہ اس بچے کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے اس کو ساتھ لیتے چلے آئے، اور ان کے جو بزرگ تھے وہ پیچھے الٹے ٹنگے ہوئے تھے۔ پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے گاؤں میں قتل و غارت بہت کم ہوئی۔ بعد میں جب ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے دائیں بائیں کے گاؤں اور باقی جو جگہیں تھیں، جیسے میں نے وزیر آباد کا ذکر کیا، ان میں کیا بے حرمتی ہوئی، کتنی عورتیں کنویں میں گر کے ڈوب کے مر گئیں، کتنی بچیوں نے اپنے پران تیاگ دیے، کسی کو معلوم نہیں۔ مجھے بعد میں جب پتہ چلا کہ جب صرف ویسٹ پاکستان میں جو پنجاب کے حصے پاکستان میں چلے گئے، جو ڈسٹرکٹ چلے گئے، انہی میں جو ہندو سکھ مارے گئے ان کی تعداد تقریباً 20 لاکھ تھی۔ یہ کیسے ہوا، اتنی قتل و غارت کیوں ہوئی، اس کا جواب شاید آج کوئی بھی نہیں دے سکتا۔ ہمارے جتنے لیڈر تھے وہ اپنی اپنی کرسیاں دیکھنے میں جٹے ہوئے تھے، وہ یہ چاہتے تھے کہ ہندوستان آزاد ہو جائے۔ آزادی کیسی ہوگی، وہ کیا ساتھ لائے گی، یہ کسی کو پتہ نہیں تھا۔ جموں سے سیالکوٹ سے ہم چلتے چلتے سچیت گڑھ کے راستے جموں پہنچے، پہلے سچیت گڑھ میں رکے پھر جموں پہنچے۔ ہاں ریفیوجی کیمپ ضرور تھے، لیکن ابھی تک کسی میں کوئی بھی ایسا بندوبست نہیں تھا کہ جس میں کھانے کا بندوبست ہو، رہنے کا بندوبست ہو، لیٹرین وغیرہ جانے کا بندوبست ہو۔ بہت ہی بری حالت تھی۔ کسی طرح گرتے پڑتے ہم جموں پہنچے۔ جموں اس لیے کہ امرناتھ لکھن پال جی کا پریوار جموں میں تھا۔ ہم وہاں پہنچے اور وہاں پہنچ کر تھوڑا دم لیا، اس کے بعد پھر آگے چل پڑے، اور آگے کا سفر کیسے ہوا وہ میں آپ کو اگلی باری بتاؤں گا۔ لیکن جانے سے پہلے میں صرف جو مجھے ایک یاد آ رہی ہے، چھوٹے سے 4 پنکتیاں یاد آ رہی ہیں، وہ ہیں کہ آزادی خوشیاں تو لائی، رونے کے سامان بھی، آنکھوں میں آنسو بھی میرے، ہونٹوں پر مسکان بھی، ودوا ہو گئیں کئی نوودو، پریم کاؤں کے پیار گئے، بچے ہوئے اناتھ اور کئی بھارتی ویر سدھار گئے، ایسی کھیلی خون کی ہولی سب سیما کر پار گئے، قسمت ہی کچھ ایسی تھی ہم جیتی بازی ہار گئے۔ مانو آج شیطان بنا تھا، شیطان کس طرح قتل و غارت ہو رہی تھی، اور بھگوان کہ کس طرح کئی لوگ ایسے تھے
جو اپنی پرواہ نہ کرتے ہوئے بھی دوسروں کو بچا رہے تھے، جیسے امام دین جی ہمارے چاچا شیولال جی کو لے کے آئے۔ مانو آج شیطان بنا تھا اور بنا بھگوان بھی، آنکھوں میں آنسو بھی میرے، ہونٹوں پر مسکان بھی۔ شکریہ۔